बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयद मोहम्मद अजमर ईम आपको अपने डिजिटल चैनल पर खुश आमदीद कहता हूँ। प्रोग्राम लेके आया ये हफ़्ता कैसा होगा, और ये हफ़्ता आपका कैप्रिकॉर्न का जो शुरू होगा 17 से 17 दिसंबर से लेकर 23 दिसंबर के दरमियान क्या होने जा रहा है। आगे बढ़ने से पहले अपने चैनल को सब्सक्राइब, आप अगर यूट्यूब पे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, फेसबुक पे लाइक कर दीजिएगा, टिकटॉक पे फॉलो कर दीजिएगा। अगर प्रोग्राम आपको अच्छा लगे, जो आप समझेंगे दूसरों के काम आ सकता है, तो किसी ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा। इन केस आप अपनी अपॉइंटमेंट हासिल करना चाहते हैं तो नीचे दिया हुआ नंबर 030793254946 हमजा साहब से रब्ता करें, अपॉइंटमेंट लें, अपना मसला डिस्कस करें। शायद कोई सबब निकल आए, कोई हल निकल आए, कोई ना कोई, ये मैंने जानम अल्लाह होता है। कैप्रिकॉर्न आपके 10वें घर में मून जब हमने संडे को छोड़ा था तो 17 तारीख को मून लिब्रा में है आपके 10वें घर में, और 10वें का लॉर्ड 11वें घर में बैठा है। तो एक बड़ी अच्छी पोजीशन आप लेके बैठे हुए हैं, जिससे आपको यहाँ पे बहुत एडवांटेजेस होने जा रहे हैं। और आपका 10वां घर आपके वालिद साहब है, वालिद साहब की तरफ से आपको काफ़ी सपोर्ट मिल जाएगी। वालिद साहब आपके साथ खड़े होंगे और आपका बहुत ही ख्याल करेंगे। और 10वें का लॉर्ड जब 11वें में जाता है तो आप कामयाबियाँ समेट रहे हैं, तो आप ओवरवर्कड होंगे, तो अपने दोस्तों को, अपने बहन भाइयों को अपने कारोबार में शराकत दारी के लिए मदऊ करेंगे, रिक्वेस्ट करेंगे, ताकि मैं अकेला कामयाबियाँ नहीं संभाल सकता। ट्रेड और शराकत दारी से सिस्टम चलाने की कोशिश करेंगे, दूसरों की मदद लेने में दिलचस्पी रहेगी। बहन भाइयों के साथ शायद मुश्तरका कोई कारोबार करेंगे, टिक के नहीं बैठेंगे और काम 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 की तरफ आएंगे। तो सोच समझ के फ़ैसला करिएगा, ये ना हो कि आप दोस्तों को या बहन भाइयों को बीच में शामिल किया और फिर वही दर्द सर बन जाए। ये फ़ैसला आपका नेटल का हॉरोस्कोप करेगा। उसके बाद आपको कोई ना अपग्रेडेशन, आप प्रमोशन, कारोबार में फ़ायदा, आपकी कोई नई दुकान, नई मिल, नई कारोबार, कोई प्रमोशन, नेक्स्ट ग्रेड में चले जाना, अच्छी पोस्टिंग आ जाना, और ट्रेड में बहुत फ़ायदा होना, पॉलिटिकल पावर में इजाफा, कमांड में इजाफा और स्टेटस में इजाफा, और यहाँ पे यू विल बी एलिवेटेड। उसके बाद कैप्रिकॉर्न आपका 18-19 मून और वीनस सन के साथ है एक्सक्यूज़ मी, और फिर 20 को मरकरी रेट्रोग्रेड होकर आपके 11वें घर में आ जाएगा। 4 से आ रहे हैं और 11वें का लॉर्ड 12वें में। आजकल एंटीबायोटिक खा रहा हूँ तो एकदम गला सूख जाता है। कुछ ऐसे काम करने की कोशिश करेंगे जिससे खुफिया काम, जिससे कहते हैं, जो आपके ख्वाहिशें चुपके पूरी हो जाए। किसी दोस्त जानने वाले से कुछ ऐसा गैर कानूनी खुफिया तल्लक जिसको छुपाए रखना आपकी नज़र में ज़रूरी है, उस पर पैसे खर्च करेंगे, उस पर सब कुछ लुटाएंगे। खुफिया तलकात, शादीशुदा होते दूसरी शादी करना, तो ये चीज़ों से आपने परहेज़ करना होगा। और यहाँ पे आप बहुत ही कह लें कि एक्टिव होंगे, और सन वीनस आपका अफेक्शनेट और बहुत ज़्यादा ख्याल करना एक दूसरे का, और पॉपुलर होना, खुश रहना, ये आपका सारा चलेगा। नई कोई गाड़ी ख़रीदनी, नए कोई कपड़े ख़रीदने, नए व्हीकल, प्रॉपर्टी, ऑर्नामेंट लेना, म्यूज़िक की तरफ दिलचस्पी, फिर मून वीनस आपका इकट्ठा, ब्यूटी, अपने आप को अपग्रेड करना, और कूल माइंडेड, फैशनेबल, आर्ट और म्यूज़िक में दिलचस्पी रहेगी। मूडी बड़े होंगे, शाई होंगे, तो ये चीज़ें आपको बड़ा उठा के रखेंगी। और फिर आपका यहाँ पे मरकरी आ जाएगा, तो मरकरी आपको, और यहाँ पे आप काफ़ी आप बोलते हुए भी नज़र आते हैं, चैटर बॉक्स होंगे, ज़रूर से ज़्यादा बोलेंगे। अब यहाँ पे बड़ों के साथ आपकी मुँह मारी हो सकती है, क्योंकि ऐसी आप जब भी आप किसी एल्डर्स के साथ बैठें तो यू मस्ट बी अ गुड लिसनर, नॉट कि आप उनके बातों को टोका टाकी करें और बीच में अपना मशवरे देने शुरू कर दें, जो बड़े बहुत बुरा मनाते हैं। आपने सुनने तक रहना है, बीच में इंडल्जेंस नहीं करनी, और उनका फ़ायदा उठाना होगा। आपको बाहर का सफ़र आ सकता है आपका,
اور آپ کی بڑے آپ کی شادی طے کر دیں گے، کوئی خواہش پوری ہو جائے گی، ٹریڈ میں فائدہ ہو جائے گا، اور کوئی نہ ڈومیسٹک ہیپینس بھی، آپ کی بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات بھی بہتر ہوں گے۔ آپ کا اسپاؤس، آپ کی بیگم جو ہے نا، وہ آپ کو بہت ہیلپ کرے گی، اس کے رشتہ دار آپ کو کوئی نہ کسی جگہ پہ مدد کرنے میں آگے ہوں گے۔ اس کے بعد کیپریکون مون اور مارس آپ کے 12ویں گھر میں، اور 12ویں کا لارڈ 7ویں گھر میں جوپیٹر ایگزالٹ بیٹھا ہے۔ جب 12ویں کا لارڈ 7ویں گھر میں جاتا ہے، یہ تھوڑا سا 12ویں کا جو 12ویں کا، تو آپ پرجوش باہمت زمانے کی پرواہ کیے بغیر اپنی ذاتی مفاد مقاصد کو دوسروں پہ ترجیح دیں گے، اور 2 خاص اموروں میں دلچسپی لیں گے۔ کوئی ہڈن افیئرز میں جائیں گے، یا ہڈن افیئرز میں دوسری شادی کرنے کی کوشش کریں گے، نجائز کمائی سے کاروبار میں شراکت داری کریں گے، مشترکہ جائیداد بنانے کی کوشش کریں گے، اور اگر آپ کے پاس پیسے آتے ہیں، کک بیک آتا ہے، نجائز کمائی آتی ہے، تو وہ بیوی کے پاس رکھیں گے، اور جس پہ تکیہ کیا اور بھروسہ کیا ان کے ساتھ انویسٹمنٹ کریں گے۔ آپ کو دھوکہ ملنے کے چانسز، اور یہ سارے پیسے آپ کے پھر گئے۔ اچھا، دوسرا یہاں پہ آپ نے کیپریکون مون مارس ہے، تو غصہ بہت آئے گا، آپ کو اپنے اوپر کنٹرول نہیں ہوگا، لڑنے کو پڑیں گے، ہیسٹی ہو جائیں گے، لیس کنٹرول اوور مائنڈ، اور بات پہ شعلہ بیاں ہو جائیں گے، شارٹ ٹیمپرڈ ہوں گے، ضد پہ اڑیں گے، اور پھر سن بھی ادھر آ جائے گا تو ہیسٹی، امپلسو اور شارٹ ٹیمپرڈ ہوں گے، اپنی بات کو زیادہ زور دیں گے، اور پروفیشن کو میں بہت تیزی کا مظاہرہ کریں گے۔ بلڈ پریشر فلکچویٹ کر سکتا ہے، آپ نے ہیلمٹ پہن کے آپ نے موٹر سائیکل چلانی ہے، ادروائز غصہ آئے گا، ایک دم ریک کریں گے کہ چیزیں ٹکر مار لیں گے، یا تو آپ کا نی میں پاؤں فریکچر ہو جائے گا یا سر فریکچر ہوگا۔ اس لیے آپ نے غصے میں کوئی موٹر سائیکل وغیرہ سے دور رہنا ہوگا، اور یہاں پہ آپ اخراجات بھی کنٹرول کرنے ہوں گے، آپ کو ان نیسیسری اخراجات آپ کو بہت تنگ کریں گے، کوئی لاسز بھی ہو سکتے ہیں، کوئی پیسے پھنس جائیں گے، وہ ہوگا۔ اور ہڈن افیئر میں آپ کو فٹیگ پڑے گی، تو آپ کا جو ہڈن افیئر کا ساتھی ہوگا وہ آپ کو امپوز کرے گا، یہ گھر میرے نام لگا دو، یہ پراپرٹی میرے نام لگا دو، بلیک میل کرے گا، جس سے پھر آپ کو کافی پرابلم آ جائیں گی، اور سیکرٹ اینیمیز حاسدین کو کنٹرول کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے، نیند بڑی اچھی آئے گی، باہر جانے کی خواہش پوری ہو جائے گی، اور پروفیشن کی طرف بڑی توجہ دیں گے، پرماننٹ سیٹل ہونے کی کوشش کریں گے، باہر جانے کی کوشش کریں گے، کک بیک سے بھی پیسے آئیں گے، غصے پہ قابو رکھنا ہوگا آپ کو، ادروائز آپ یو شوڈ بی کمفرٹیبل ان دس منتھ۔ اس کے علاوہ آپ نے کیپریکون، میں نے سال کا پروگرام آپ کا لوڈ کر دیا ہوا ہے کیپریکون 2026 کے نام پہ، اس کو ضرور دیکھیے گا، پورے سال کی گائیڈ لائن ہے، ایکسکیوز می، اور اس کو جب بھی آپ سنیں کاغذ پینسل پاس رکھیں اور لکھنا شروع کر دیں، اور اپنے پوائنٹس بنائیں، اور گائیڈنس پھر ہر مہینے ہر ہفتے کی گائیڈنس تو آپ کو ملتی رہے گی، تو اس لیے اس پہ آپ نے بہت توجہ دینی ہے، اپنا خیال کرنا ہے۔ اور کیپریکون آپ کا جو یہ اگلا مہینہ جنوری، فروری، مارچ، یہ بہت امپورٹنٹ ہے، تو اس پروگرام کو ضرور سنیے گا اور اس کا فائدہ ضرور اٹھائیے گا۔ اجازت دیجیے، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔